बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, हालिया दिनों में मियां वाली में पेश आने वाला वाकया पूरी दुनिया के दिलों को दहला कर रख गया। जालिम बाप ने अपनी 7 दिन की बेटी को बेदर्दी के साथ कत्ल करके पूरे मुल्क को अस्त पार कर दिया और इंसानियत का सर झुक गया। दोस्तों, हमने पिछली वीडियोस में आपको काफी तफसीलात से आगाह किया है। आज एक और बात जो हमें जराए से मालूम हुई कि उस मासूम बच्ची के जनाजे पर एक ऐसा वाकया हुआ जो देखने में आम था, मगर बाद में जब राज खुला तो लोगों ने उसे अल्लाह ताला का मोजज़ा और इंसाफ कहा। ये सब सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन, जो बात आज हम आपको बताने वाले हैं, ये बात आपको कहीं और से मालूम नहीं हो पाएगी। इसलिए दोस्तों, पूरी कहानी सुनकर जरूर जाइएगा, क्योंकि अल्लाह इंसाफ करने वाला है और आपको भी पूरी हकीकत का इल्म हो जाएगा। आइए दोस्तों, आज की कहानी का आगाज करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि एक दरिंदा सिर्फ बाप अपनी 7 दिन की बेटी को गोलियां मारकर कत्ल करने वाला दरिंदा बाप गिरफ्तार हो चुका है। शाहजेब नामी मुलजिम बेटी की पैदाइश पर खुश नहीं था और उसने अपनी बीवी और रिश्तेदारों की मौजूदगी में अपनी नौमौलूद बेटी को कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक उन्हें मुखबर ने इत्तला दी कि शाहजेब जिला भक्कर में अपने भाई के घर छुपा हुआ है, जिसे फौरी तौर पर छापा मारकर पकड़ा जा सकता है। पुलिस मौके पर पहुंची तो मुलजिम शाहजेब के घर वालों ने मजाहमत भी की। पुलिस का कहना है कि मजाहमत की वजह से मुलजिम मौके से फरार होने में कामयाब हो गया, ताहम उसे बादअज़ा गिरफ्तार कर लिया गया। चंद दिन कबल पेश आने वाले इस दर्दनाक वाक़े पर समाजी हलकों की जानिब से गहरे रंजो गम का इजहार करते हुए मुलजिम की फौरी गिरफ्तारी के मुतालबे किए जा रहे थे। पुलिस मियां वाली ने एक बयान में कहा कि मुलजिम को पकड़ने के लिए पुलिस ने 3 टीमें तश्कील दी थीं। उनके बकौल पुलिस कई जगहों पर मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही थी और आखिरकार उसे जुमेरात को बक्खर से गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस हकाम का कहना है कि तफ्तीश मुकम्मल करके पुलिस जल्द अज जल्द चालान अदालत में जमा करा देगी, ताकि मुलजिम को उसके किए की सजा मिल सके। पुलिस के मुताबिक मुलजिम की गिरफ्तारी में खलल डालने पर कार सरकार में मुदाखलत का मुकदमा भी दर्ज किया गया है। दोस्तों, मियांवाली के रिहायशी शाहजेब की 2 बरस कबल शादी हुई थी, ताहम चंद रोज कबल बेटी की पैदाइश पर वो खुश नहीं था और अपनी अहलिया से भी नाराजगी का इजहार कर रहा था। पुलिस के मुताबिक मुलजिम शाहजेब ने अपनी अहलिया की गोद से दूध पीती बच्ची को छीनकर जमीन पर पटक दिया और उसे 5 गोलियां मारकर मौके से फरार हो गया। शाहजेब की अहलिया मिशाल फातिमा के चचा हिदायतुल्लाह खान ने बताया कि उनकी भतीजी चाहती है कि शाहजेब को सजाए मौत दी जाए, क्योंकि एक माँ अपनी औलाद को तकलीफ में कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकती, चाहे वो तकलीफ देने वाला बाप ही क्यों ना हो। इसलिए शाहजेब ने मशल के सामने उसकी बेटी को जमीन पर दे मारा और कोई माँ ये कैसे बर्दाश्त कर सकती थी। इसलिए उसने खुलेआम सबके सामने ऐलान किया है कि मैं उस घटिया इंसान को कभी माफ नहीं करूंगी और उसको फांसी की सजा दिलवा कर रहूंगी। मशल के चचा ने कहा है कि उनकी भतीजी ताहाल ज़हनी सदमे में है, वो किसी से बात नहीं कर रही, वो बार बार रोती है और अपनी बेटी को पुकारती है, उसके कपड़े देखती है तो चीखने लगती है। दोस्तों, शाहजेब का ताल्लुक ऐसे घर से था जहां लड़कियों की पैदाइश बाइस शर्म और गुनाह तस्वुर की जाती है और उसके अपने दिल में भी बेटे की ही ख्वाहिश थी और बेटियों से ये शख्स नफरत करता था, क्योंकि उसके दिल में लड़कियों के लिए नफरत डाली गई। शाहजेब और मशल एक ही खानदान से ताल्लुक रखते हैं और आपस में कजिन्स हैं। और दोस्तों, जराए से मालूम हुआ है कि इस सारी बात में एक बहुत करीबी शख्स जो शाहजेब का कजिन था, शाहजेब के बहुत करीबी दोस्तों में था, उसने शाहजेब के दिलो दिमाग में बेटियों के लिए नफरत करना पैदा कर दी थी। उसने अपनी बीवी को मार पीट कर घर से तब निकाल दिया था जब उसके घर में बेटी ने जन्म लिया था। अब आपको बताते हैं दोस्तों, किस मासूम फरिश्ता नुमा बच्ची के जनाजे में इस मासूम फरिश्ता नो बच्ची के जनाजे में क्या वाकया पेश आया। मासूम बच्ची को उसके माँ के भाई सिकंदराबाद ले आए थे, जहाँ उसकी मैयत को दफनाने सभी लोग कब्रिस्तान जा रहे थे। इतने में दोस्तों 4 खूंखार कुत्ते दरख्तों के झुंड से नमूदार हुए और लोगों पर भौंकने लगे और उन्होंने कुछ लोगों पर हमला कर दिया, जिससे भगदड़ मच गई।
ایک کتے نے ایک شخص کی ٹانگ پکڑ لی اور پوری طرح کاٹ کر زخمی کر دی، جس سے اس کا خون بہنے لگا اور پھر وہ چاروں کتے درختوں کے جھنڈ میں ہی غائب ہو گئے۔ اس شخص کو فوراً قریبی ہاسپٹل لے جایا گیا اور باقی لوگوں نے اس معصوم بچی کو دفنایا۔ دوستو، دیکھنے اور سننے میں یہ واقعہ عام لگتا ہے، مگر آپ کو بتاتے ہیں کہ کیسے یہ اللہ کا معجزہ ہے۔ بعد میں پتا چلا یہ وہی شخص تھا جو بیٹیوں کی نفرت پھیلاتا تھا، اور شہزیب کا بھی اسی نے دماغ خراب کیا تھا کہ لڑکیوں کا پیدا ہونا باعث شرم ہے، تم کل کو سر اٹھا کر نہیں چل سکو گے، اور پھر تمہاری بیٹی نہ جانے بڑی ہو کر کیا گل کھلائے اور تمہاری عزت کی دھجیاں اڑا دے، وغیرہ وغیرہ۔ کسی شخص نے اپنی بیٹی کے پیدا ہونے پر اپنی بیوی کو دھکے دے کر گھر سے نکال دیا تھا اور طلاق دے دی تھی۔ اسی شخص نے بیٹی کے پیدا ہونے پر اپنی بیوی کو دھکے دے کر گھر سے نکال دیا تھا اور طلاق دے دی تھی۔ اسی شخص کو اس کتے نے کاٹا اور بعد میں وہ شخص پاگل ہو چکا ہے، کیونکہ وہ کتا جس نے اس کو کاٹا تھا وہ پاگل تھا۔ دوستو، یہ ہے اللہ کا انصاف، اور یقیناً اس معصوم بیٹی کا خبیث باپ بھی جلد اپنے انجام تک پہنچے گا اور اللہ انصاف فرمائے گا، اور سب دیکھیں گے کہ یہ ظالم شخص دنیا و آخرت دونوں میں ذلیل و خوار ہوگا، کیونکہ اس نے جو کیا وہ انسانی فعل نہیں تھا۔ دوستو، یہ شخص شیطان سے بھی بدتر نکلا۔ اس معصوم بچی کا کیا قصور تھا جو اپنی ماں کا دودھ پی رہی تھی، جس کو اس ظالم اور گھٹیا شخص نے دودھ پیتے کھینچا اور زمین پر دے مارا اور پھر اس کے سینے میں 5 گولیاں داغ دیں۔ دوستو، اتنی معصوم بچی کہ اس کے کان کے پاس اگر چھوٹا سا دھماکہ کیا جاتا تو وہ شاید مر جاتی۔ 5 گولیاں ماری گئی۔ یہ کہاں کی انسانیت ہے اور کون سا اسلام ہے؟ دوستو، یہ شخص اگر مسلمان ہے تو کس منہ سے اللہ کے حضور نماز ادا کرے گا؟ خدارا اپنی سوچ کو تبدیل کرے۔ پاکستان میں ایسے واقعات کی بھرمار ہے، اور آج بھی جب کسی کے گھر بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اس گھر میں چاہے ذرا سا ہی کیوں نہیں دکھ تو ہوتا ہے کہ اچھا بیٹی ہوئی ہے۔ بیٹی کی پیدائش پر ویسے خوشی نہیں منائی جاتی جیسے بیٹے کی پیدائش پر لوگ خوشی مناتے ہیں۔ یہ کون لوگ ہیں؟ دوستو، ذرا سوچئے گا، ان لوگوں میں آپ کا اور ہمارا شمار تو نہیں ہو رہا؟ اللہ تعالی ہماری پوری قوم پر رحم فرمائے۔ دور قدیم کے جاہل لوگ بچیوں کو زمین میں دفن کر دیتے تھے، اور ساتھیوں، دور حاضر کے جاہل لوگ اس کو ماں کے پیٹ میں ہی ختم کرا دیتے ہیں۔ بیٹیوں کی وجہ سے اس جرم میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ بچی کی ولادت پر اسے اور اس کی ماں کو زندہ جلا دیا جاتا ہے۔ بیٹی جیسے معصوم رشتے کی پیدائش پر اس کی ماں کو طلاق دے دی جاتی ہے۔ یکے بعد دیگرے بیٹیوں کی پیدائش عورت کا جرم قرار دیا جاتا ہے۔ افسوس ساتھیوں، مسلم معاشرے میں مشرکانہ اور جاہلانہ ذہنیت رواج پانے لگی ہے کہ بچیوں کو اپنے لیے باعث آر سمجھا جانے لگا ہے۔ پیارے ساتھیوں، بیٹی تو اللہ کا انمول تحفہ ہے۔ اسلام ہمیں یہ حکم دیتا ہے کہ بچی کی پیدائش کو منحوس نہ سمجھا جائے، بلکہ اس پر شکر ادا کرتے ہوئے خوش ہونا چاہیے۔ اس کا اچھا اسلامی نام رکھا جائے، اس کی تربیت میں کوئی کسر نہ چھوڑی جائے، عمدہ تعلیم سے آراستہ کیا جائے، گھریلو کام کاج کا خوگر بنایا جائے، نسبت اچھی قائم کی جائے، نکاح جلدی کیا جائے، عزت و احترام اور پیار و محبت کا رشتہ ہمیشہ قائم رکھا جائے، ضرورتوں کو جہاں تک ممکن ہو پورا کیا جائے۔ دوستو، بیٹی بے شک اللہ کی عطا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ صرف اللہ ہی زمینوں اور آسمانوں کا مالک ہے، جسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے، اور جس کو وہ چاہتا ہے بیٹے دینا، وہ چاہے تو جڑواں بیٹے اور بیٹیاں دے دے، اور چاہے تو کچھ بھی نہ دے۔ بے شک وہ ذات علم والی، قدرت والی ہے۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا، اور دوستوں میں شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا، اور اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور دیجیے گا۔ جاتے جاتے کنفرم کر لیں کہ آپ نے ہمارا چینل میری آواز سبسکرائب کر رکھا ہے، اور اگر نہیں تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو دبا دیں، تاکہ ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ان کا بھی جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ کے بعد۔